मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलक़द आतैना दाऊद मिन्ना फ़ज़ला। अलबत्ता तहक़ीक़ हमने दाऊद को अपनी तरफ से फ़ज़ल अता किया। फ़ज़ल का मतलब इजाफ़ी नेमत जो होती, फ़ज़ल इजाफ़े को कहते हैं अरबी में, यानी हमने खुसूसी फ़ज़ल किया उनके ऊपर। पिछले रुकू में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो मुशरिकीन मक्का मजाक उड़ाया करते थे और कहते थे कि क्या तुमने ऐसे शख्स को देखा जो कहता है कि हम जब मर के मिट्टी हो जाएंगे दोबारा ज़िंदा होंगे, या तो इनको जुनून है या इन्होंने माज़अल्लाह अल्लाह पे झूठ बांधा है। तो इस तरह वो नबी का मजाक उड़ाते थे। तो अल्लाह ने अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हें डर नहीं लगता कि अल्लाह तुम्हें ज़मीन में धंसा दे या आसमान के टुकड़े तुम पे गिरा दे। फिर अल्लाह ने फरमाया कि जो डरने वाले लोग हैं, जो अल्लाह की तरफ इनाबत करने वाले लोग हैं, वो इन बातों से डरते हैं, वो अल्लाह के अज़ाब का खौफ दिल में रखते हैं। तो अब अल्लाह ताला ने दो तरह के लोगों का तज़किरा किया कि कुछ मुनीब लोग जो अल्लाह से डरने वाले हैं, और कुछ वो लोग जो मुनीब नहीं हैं, जो अल्लाह की तरफ तवज्जो नहीं करते। और दोनों वाक़यात में जो चीज़ क़द्र मुश्तरक है वो ये है कि दोनों को अल्लाह ने दुनियावी नेमतों से बहुत नवाजा था। तो एक अल्लाह के शुक्रगुज़ार बने और एक अल्लाह के नाशुक्रे बने। एक आले दाऊद और आले सुलेमान है और एक कौम सबा है। तो अल्लाह कहते हैं आले दाऊद और आले सुलेमान अल्लाह के शुक्रगुज़ार बने, उनको भी दुनिया में बड़ी नेमतें दी, बल्कि बहुत ज़्यादा नेमतें दी। उनको तो कौम सबा से भी ज़्यादा नेमतें दी। और दूसरी कौम सबा थी जिनको दाऊद और सुलेमान जैसी नेमतें तो नहीं मिली, लेकिन कम नेमतें उनको भी नहीं मिली। तो दाऊद और सुलेमान बेतहाशा नेमतों में भी अल्लाह को नहीं भूले, और कौम सबा वो उनकी निस्बत कम नेमतें मिली लेकिन उसमें भी वो अल्लाह को भूल गए और नाशुक्री की बातें उन्होंने शुरू कर दी। तो अब ये दोनों का वाक़या यहाँ से शुरू हो रहा है, पहले दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम का। अल्लाह फरमाते हैं वलक़द आतैना दाऊद मिन्ना फ़ज़ला, अलबत्ता तहक़ीक़ हमने दाऊद को अपनी तरफ से बहुत फ़ज़ल अता किया। वो फ़ज़ल में रूहानी बरकतें भी थीं और मादी बरकतें भी। तो रूहानी बरकतें क्या थीं? या जिबालु अव्विबी माहू वत्तैर, ए पहाड़ों तुम दाऊद के साथ बार बार अल्लाह की तस्बीह बयान करो, और ए परिंदो तुम भी। ये रूहानी बरकत थी, क्योंकि दाऊद अलैहिस्सलाम जब अल्लाह का ज़िक्र करते ना तो पहाड़ों से भी ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज़ें आती और परिंदे जमा होकर अल्लाह की तस्बीह पढ़ना शुरू कर देते। और उलमा ने लिखा है कि ये आवाज़ें सब मखलूक सुनती थीं, क्योंकि मुतलक तस्बीह तो वो तो वैसे ही पहाड़ और परिंदों से साबित है। कुरान में है वइम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दी, कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह की हम्दो सना करती है। तो वो तस्बीह तो फिर दाऊद अलैहिस्सलाम का ख़ासा ना हुई ना। तो यहाँ अलग तस्बीह मुराद है, वो ये कि पहाड़ों से बाकायदा अल्लाह के ज़िक्र की आवाज़ आती थी और परिंदों से भी आवाज़ आती थी। तो ये मोजज़ा था दाऊद अलैहिस्सलाम का। इससे दाऊद अलैहिस्सलाम को फ़ायदा भी हुआ कि लोग आप पर ईमान लाते थे और उनका ईमान बढ़ता था, और वो भी फिर अल्लाह की हम्दो सना करते, तस्बीह करते। और इससे तस्बीह की फ़जीलत भी साबित होती है। मैं बार बार कहता हूँ, आजकल के कुछ लिबरल सेकुलर स्कॉलर्स आ रहे हैं जो तस्बीह हाथ में फिराने को और अल्लाह अल्लाह करने को बड़े तौहीन आमेज़ लहजे से उसको कहते हैं इन लोगों ने बस इसी में कौम को उलझा दिया, अल्लाह अल्लाह करते रहो बैठ के। तो हालांकि जो लोग अल्लाह अल्लाह करते हैं ना, आगे काम भी वही करते हैं। जिनको अल्लाह से ताल्लुक़ ही नहीं है वो आगे भी कुछ नहीं कर पाते, वो सिर्फ बातें ही करते हैं बैठ के। तो इसलिए अल्लाह का ज़िक्र करना, ज़बान से अल्लाह के नाम को बार बार दोहराना, इसकी इस्लाम में बहुत फजीलत है। आगे अल्लाह ने जो मादी बरकतें अता फरमाई उनका तज़किरा है। वअलन्ना लहुल हदीद, फरमाया हमने लोहे को उनके लिए पिघला दिया था। लोहा पिघला दिया, लोहा उनके हाथ में नरम हो जाता था, जहाँ चाहे उसको मोड़ लिया करते थे। क्यों पिघला दिया? इस वजह से कि अनिअमल साबिगातिन, इस लोहे से अब आप अपने डिफेंस को, अपने दिफा को मजबूत करेंगे। आप एक बहुत पावरफुल एक स्टेट बनाएंगे जिसके पास एक मजबूत आर्मी होगी, और उसके पास एक बहुत ज़बरदस्त असलहा होगा, और उसके पास अपने डिफेंस का इंतज़ाम भी होगा, ताकि आप पूरी दुनिया में अल्लाह के निज़ाम को नाफिज कर सकें, लड़ाई में आपको शिकस्त ना हो। अनिअमल साबिगात, आप ज़िरहें बनाएं, यानी जंगी जो लिबास होता है। कहा जाता है कि जंगी लिबास जो लोहे का लिबास पहना जाता है ना, आपने देखा होगा जो हिस्टोरिकल मूवीज़ जिन लोगों ने देखी हुई हैं कि पहले ज़माने में तलवार से बचने के लिए कैसे बड़ी बड़ी जंगी लिबास पहने जाते थे, जंगी टोपियाँ पहनी जाती थीं। ख़ुद ग़ज़वा उहद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी टोपी पहनी है, लोहे की टोपी होती थी।
جو آپ کو تلوار اور تیر کے اور نیزے کے وار سے بچاتی تھی۔ تو کہا جاتا ہے کہ اس کے بانی داؤد علیہ السلام ہیں۔ تو بڑی بڑی زرہیں بنائیں، وقدر فی السرد، اور جوڑنے میں ایک اندازہ سے کام لیں آپ، یعنی ایک مینجمنٹ کے تحت جوڑیں۔ دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو واقعہ کا بظاہر اہم پہلو نہیں ہوتی، لیکن اللہ اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی بڑا سبق چھپا ہوا ہوتا ہے۔ اتنا کہہ دینا کافی تھا کہ آپ زرہیں بنائیں۔ ظاہر ہے جب ہم زرہیں بنائیں گے، جنگی لباس پہنائیں گے، تو ان کو سینا بھی تو پرونا بھی تو پڑے گا نا، کڑیوں سے جوڑنا پڑے گا تاکہ موویبل ہوں، وہ آسانی سے آپ کی باڈی کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جائیں۔ لیکن اللہ نے الگ سے اس کا تذکرہ کیا کہ اس کے جوڑ میں یعنی اندازے کا مطلب یہ نہیں کہ اندازے سے کام لیں جس کو اردو میں کہا جاتا ہے اندازہ، بلکہ قدر کا مطلب باقاعدہ مینجمنٹ ہونی چاہیے۔ تقدیر عربی میں مینجمنٹ کو کہتے ہیں۔ آڑی ترچھی کڑیاں نہیں ہونی چاہیے، ایک خاص اندازے کے تحت جس کے قد کے لحاظ سے جو زرہ بنائی جا رہی ہے، تو اسی کے زرہ کے لحاظ سے وہ کڑیاں بہت ہی سوٹیبل ہونی چاہیے کہ کتنی موٹی ہوں، کتنی ان کی لمبائی ہو، اور کتنی وہ کرو ہوں، اور کس دھات سے بنائی جائیں وہ، اور کتنا ان کو فولڈ کیا جائے، اور ہر لحاظ سے، تاکہ بہت ہی آرام دہ لباس بن سکے۔ تو یہ اللہ کیوں بتا رہے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز میں مینجمنٹ پسند ہے۔ کوئی بھی کام جب آپ کریں تو ایکسیلنسی کے ساتھ کریں، اور جنگ میں ڈسپلن کی اور ایکسیلنسی کی فوج میں بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ دنیا کی کامیاب فوجیں ہمیشہ ان میں ڈسپلن ہوتا ہے، ان کا ہر کام میں ایکوریسی ہوتی ہے۔ لیکن جہاں پینڈو پن ہوگا، جہاں کوئی ڈسپلن نہیں ہوگا، آڑا ترشا کام ہوگا، جیسے کہ آج ہمارے ہاں مسلمانوں میں ہو رہا ہے، تو فوج تو کسی حد تک اس بد نظمی سے بچی ہوئی ہے، لیکن جو عام ہمارے ملکوں کے حالات چل رہے ہیں وہ آپ دیکھ لیں، سب کے سامنے ہیں، تو اس سے قومیں ترقی سے رک جاتی ہیں۔ جاپان میں گیا تو میں نے وہاں دیکھا ان لوگوں میں کہ کس طرح ان لوگوں میں ڈسپلن ہے، اور جس چیز کو بھی وہ بناتے ہیں تو بہت ہی اس میں ایکوریسی پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کام کو ٹرخاتے نہیں ہیں۔ تو اس آیت کا حاصل یہ ہوا کہ داؤد علیہ السلام سے اللہ کہہ رہے ہیں زرہیں بنائیں، لیکن اس میں جان چھڑانے والی کیفیت نہیں ہونی چاہیے کہ آپ ایک جنگی لباس بنا رہے ہیں، آپ ایک اسلحہ بنا رہے ہیں، تو جان چھڑانے والا کام نہیں ہونا چاہیے جیسے کہ ہمارے یہاں ہوتا ہے۔ کوئی بھی کام ہو پوری توجہ کے ساتھ، تو خاص طور پہ ڈیفنس میں تو بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اللہ کو وہ لوگ پسند نہیں ہیں جو کوئی بھی کام کرتے ہیں ٹرخانے کے ساتھ کرتے ہیں، جیسے کہ ہماری قوم میں یہ بیماری پھیل گئی ہے۔ کسی آپ مزدور کو کوئی کام دے دیں تو وہ آپ سر پہ کھڑے ہو کر کام کروائیں گے تو شاید کو صحیح کر لیں، ورنہ کوئی بھی کام وہ ڈھنگ سے نہیں کرے گا۔ سیمنٹ بجری کو ملائے گا تو پانی صحیح نہیں اس میں حل کرے گا، سیمنٹ کم کر دے گا، بجری زیادہ کر دے گا، کوئی مینجمنٹ نہیں ہوتی ہے۔ تو درزی کو آپ کپڑے سینے کے لیے دے دیں، وہ آڑے ترچھے سی کے رکھ دے گا، وہ بھی کوئی محنت سے اور فوکس کر کے کام نہیں کرتا۔ کوئی بھی کام جب آپ کرتے ہیں تو یہی ہو رہا ہے ہماری سوسائٹی میں۔ کوئی ریسرچ کرتے ہیں تو اس میں جان نہیں کھپاتے، ادھوری تحقیقات لوگوں کے سامنے ڈال دیتے ہیں، پھر اس میں گمراہ کرتے ہیں۔ کہیں کوئی سیاسی تجزیہ کرنا اس میں بھی کوئی محنت نہیں کرتے، بس چند ادھر کی صحافیوں کو سنا، کچھ ادھر کو سنا، اور ایک تجزیہ لوگوں کے سامنے پیش کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز میں جو ہے نا وہ ایکسیلنسی پسند ہے۔ کوئی بھی کام جب آپ کریں تو پوری توجہ کے ساتھ کریں۔ تو وقدر فی السرد، اے داؤد آپ ان کڑیوں کو جوڑنے میں خوب مینجمنٹ سے کام لیں۔ وَعْمَلُوا صَالِحًا، اور عمل بھی آپ اچھا کریں۔ انی بما تعملون بصیر، میں تمہارے اعمال سے باخبر ہوں، دیکھ رہا ہوں کہ کیا کر رہے ہو۔ اس سے دیکھیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ داؤد علیہ السلام اللہ کے پیغمبر بھی تھے اور کتنے پاورفل تھے، ان کی خلافت بھی قائم ہوئی، لیکن پھر بھی ڈیفنس پہ اللہ تعالیٰ ان کو کیسے ترغیبات دے رہے ہیں کہ لوہے کی زرہیں بنانی ہیں اور پھر اسلحہ بنانا ہے، اور بہت ہی یعنی جو آپ کے بس میں ہے وہ چھوڑنا نہیں ہے، پھر آسمان سے اللہ کی مدد آئے گی۔ ہم اسباب اختیار کرتے نہیں ہیں اور اللہ پہ اعتماد اور توکل کر کے پوری قوموں کو جو ہے وہ دشمن کی بھینٹ چڑھا دیتے ہیں، اور پوری قوموں کے مستقبل کو ہم تباہ کر دیتے ہیں۔